बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इस वक्त। अमेरिका के नायब सदर ने पाकिस्तान की जानिब उड़ान भर ली है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स सामने आ गई हैं और ईरान की जानिब से भी ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे और इसके साथ ही नाज़रीन कुछ और इस वक्त हमारे पास ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं कि इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान ये जो जंग बंदी का मामला है, इसमें कितनी बड़ी बड़ी चीज़ें जो हैं वो तय हो चुकी हैं और कितनी चीज़ें जो हैं वो रहती हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों का एक मुआहदा कैंसिल हुआ है। ये क्यों हुआ है और इस वक्त जो वावेला किया जा रहा है वो क्या है और हकायक क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स मैं आपको साथ साथ बताऊंगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कुछ टाइम पहले सऊदी अरब की मदद से सूडान को हथियार देने के हवाले से, जिसमें JF-17 थंडर तैयारे भी शामिल थे, वो एक मुआहदा हुआ $1.5 अरब का और इसमें दीगर इक्विपमेंट भी मौजूद थे, लेकिन सऊदी अरब की रिक्वेस्ट पे इस मुआहदे को कैंसिल कर दिया गया। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें, इस पर बहुत सारे लोग बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली सऊदी अरब के जो ताल्लुकात हैं उनमें एक बड़ा ब्रेक थ्रू आ रहा है। खास तौर पर जो दोनों मुखालिफ ग्रुप हैं जो एक दूसरे के मुखालिफ हैं, अब जो दूसरा मुखालिफ ग्रुप है जो कि सऊदी अरब का हमायत याफ्ता नहीं था, उन्होंने सऊदी अरब से रब्ता किया है। उनके मामला जो हैं उनकी तरफ काफी बेहतरी की जानिब बढ़ रहे हैं। तो अब जो है वो इस मुआहदे को फौरी तौर पे मुअत्तल करने या कैंसिल करने के हवाले से इत्तलात आ रही हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दूसरी जानिब सोमालिया के लिए पाकिस्तान के JF-17 थंडर 24 तैयारों की डील जो है वो फाइनल हो चुकी है। यानी आप ये समझ लीजिए कि पाकिस्तान के पास जो दिफाई साजो सामान है उसकी मांग तो दुनिया में बहुत ज्यादा है। अब इन ममालिक को जहां जहां पे सऊदी अरब जो है वो अपने हवाई याफ्ता ममालिक को असलहा और गोला बारूद भेजेगा तो वो डेफिनेटली पाकिस्तान के थ्रू, क्योंकि पाकिस्तान उसकी प्रोटेक्शन कर रहा है। और ये जो अहम तरीन चीज हुई है कि 24 तैयारों का मुआहदा फाइनल हुआ है। ये पाकिस्तान की JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारे और दीगर इसमें पैकेजेस भी शामिल है, तो ये भी एक बड़ा मुआहदा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, ये कहा जा रहा है जी कि लीबिया के साथ $4 अरब का जो हमारा दिफाई मुआहदा है वो खतरे में पड़ गया, तो ऐसी कोई बात नहीं है। चूंकि सऊदी अरब ही उसको फाइनेंस कर रहा था, सऊदी अरब ही उसकी पेमेंट कर रहा था और फिर सऊदी अरब जो है वो सोमालिया के हवाले से भी जो है वो सारे मामला कर रहा है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि चूंकि ये इन्वेस्टमेंट सऊदी अरब की है, तो सऊदी अरब आपने देखेगा कि जो ताल्लुकात हैं वो किन के साथ कितने हैं और किस तरह से इस डील को आगे उन्होंने लेकर चलना है। बहरहाल इसको मुअत्तल किया गया है, ये मुआहदा कैंसिल नहीं हुआ और सोमालिया के साथ पाकिस्तान का 24 JF-17 थंडर तैयारों का, उसके बाद पायलट्स का मुआहदा है, पायलट्स को ट्रेनिंग के हवाले से, और इसके अलावा इसकी जो बाद में सर्विस के हवाले से भी बड़ा मुआहदा जो है वो अंजाम पा गया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इंडोनेशिया को जो है वो 40 JF-17 थंडर तैयारों का मुआहदा वो भी ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है। सो पाकिस्तान की जो दिफाई जरूरियात हैं उनको पूरा करने के साथ साथ पाकिस्तान दुनिया को भी अपने की जदीद तरीन हथियार बेच रहा है। अब नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि पहले तो ये खबरें आ रही थी कि अमेरिका अपने जो 2 अहम लोग हैं, जिसमें जो कुशनर है वो और उसके बाद विटकॉफ को भेजेगा, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि शाम 6 बजे अमेरिका के नायब जो सदर हैं JD वैंस, उनका तैयारा पाकिस्तान की जानिब फ्लाई करेगा। इससे पहले उनके तमाम प्रोटोकॉल्स और तमाम तर चीज़ें वो पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। उनकी सिक्योरिटी के हवाले से बहुत गैर मामूली इंतजाम हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, जब लास्ट टाइम जो है वो JD वैंस पाकिस्तान के दौरे पे आए थे तो उस दौरान जो इंतजाम थे, अब की बार इंतजाम उससे कहीं अच्छे और बेहतर हैं। उसकी वजह यह है, मुमकिन तौर पर अगर ये मुआहदा किसी तरफ लग जाता है तो फौरी तौर पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी पाकिस्तान पहुंचेंगे और इनके साथ साथ दुनिया के 10 दीगर ममालिक के सरबराहान जो हैं वो भी पाकिस्तान में इस अहम तरीन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत करने के लिए आएंगे। नाज़रीन, बिलाशुबा ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है। एक दफ़ा तो अभी ये कहा जा रहा था कि मे भी बातचीत आगे ना बढ़े। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं जी कि इस मुआहदे में आगे तोसी नहीं होगी, बल्कि मुआहदा किसी तरफ ना लगा तो हम अटैक करेंगे।
لیکن آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اس وقت جنرل احمد وحیدی جو ہے جو کہ ایران کی پاسداران انقلاب کے سربراہ ہیں اور وہ اس معاہدے میں ممکنہ طور پر شرکت کریں گے. ایران کی طرف سے گرین سگنل دیا گیا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جب تک پاسداران انقلاب کی جانب سے دستخط نہیں کیے جاتے اس معاہدے کے اوپر تب تک امریکہ بھی انسیکیورٹی فیل کرے گا اس معاہدے کے حوالے سے کہ ایران جو ہے وہ اٹیک کر سکتا ہے. اسی وجہ سے اس میں جنرلز بھی شامل ہونے جا رہے ہیں معاہدوں میں اور بات چیت میں. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایرانی وفد جو ہے وہ پاکستان پہنچے گا اور پاکستان میں ان کی جو قیادت ہے وہ محمد باقر کالیباف جو ہے وہ کریں گے. اب سید عباس اراغچی جو کہ ان کے وزیر خارجہ ہیں وہ موجود ہوں گے اور اس کے بعد اگر معاملات فائنل ہوتے ہیں تو پھر شاید جو ایرانی پریزیڈنٹ ہے ڈاکٹر مسعود پزشکیان وہ پہنچیں گے اور ڈونلڈ ٹرمپ وہ دونوں مل کے وہاں پہ معاہدہ جو ہے وہ اس پہ دستخط کریں گے. تو ناظرین اس وقت صورتحال بہت ٹائٹ ہے. اسلام آباد کے اندر کرفیو کا سما ہے. وہاں پہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران جو ہے اس کی آمد سے پہلے ہی غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں. بالکل وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں پولیس اہلکار سیکیورٹی اہلکار اور رینجر جو ہیں وہ خاص طور پہ ریڈ زون اور سیرینا ہوٹل کی سائڈ پہ جو ہے وہ مکمل طور پہ کنٹرول سنبھالے ہوئے ہیں اور بالکل بھی کسی کو وہاں پہ پر مارنے کی جرت نہیں ہے. اتنے سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ ابھی ریسنٹلی پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کی پلاننگ بھی سامنے آئی تھی جس کو ناکام بنایا گیا اور انٹیلیجنس آپریشن میں بڑی تعداد کے اندر کچھ دہشت گرد پکڑے بھی گئے ہیں اور کچھ مارے بھی گئے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت پاکستان کی ترقی اور پاکستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ سے کس قدر خوفزدہ ہے کہ وہ بالکل مذاکرات کے ایک دن پہلے بھی انہوں نے اٹیک کروایا اور اب جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے کل رات جو اٹیک افغانستان کے اندر کیے گئے تھے اس میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ کافی جو ٹاپ کی کمانڈ ہے ٹی ٹی پی کی وہ ماری گئی ہے اور کچھ کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. سیکیورٹی کے حوالے سے ناظرین کوئی بھی جو پولیس اہلکار ہے پولیس آفیسر ہے اس کو موبائل فون استعمال کرنے کی اس وقت اسلام آباد میں اجازت نہیں ہے کہ کوئی سگنلز جو ہیں ان کے تھرو کوئی کارروائی کی جا سکے اور دیگر بھی کچھ ایسے سیکیورٹی میجرز لی گئی ہیں جو کہ بظاہر عام روٹین میں نہیں لی جاتی. تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں. دوسری طرف ایران کے پاسداران انقلاب نے جو ان کے اہم ترین مطالبات ہیں اور ان کو ہر صورت تسلیم کروانا ہے. اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ کل جو ہے وہ مذاکرات ہوں گے اور مذاکرات کا رزلٹ نکل آئے گا. میں بھی کچھ مزید ادوار جو ہیں وہ سامنے آئیں. فوری طور پہ کوئی زیادہ آپٹیمسٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے اس میں کسی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے. امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے بظاہر کچھ معتدل بیانات دیے جا رہے ہیں لیکن نہیں پتا کہ کس وقت جو ہے اس کا بیان بدل جائے اور وہ کوئی نیا بیان جو ہے وہ دے دے. لیکن فی الحال معاملات جو ہیں وہ بہتری کی جانب بڑھ رہے ہیں. ناظرین اس وقت پاکستان کی F-17 تھنڈر پاکستان کی F-16 J-10C جنگی طیارے فضاؤں کے اندر موجود ہیں اور سیکیورٹی جو ہے وہ بڑی سخت کی جا رہی ہے. سیٹلائٹ کے ذریعے اسلام آباد اور آس پاس کے علاقوں کو دیکھا جا رہا ہے اور یہاں تک کہ ناظرین پاکستان کی نیوی جو ہے وہ بھی مکمل طور پہ اس وقت ایکٹیو ہے کہ اپنے مہمانوں کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچے اور سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کر دیے گئے ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.